کو आगे लेकर चल रहा है। यही जो है बात अल्लाह रब्बुल इज्जत आगे भी हमें बता रहे हैं। यानी जिस बात को जितनी अहमियत हासिल होती है ना, उसी हिसाब से फिर उसकी रिपीटिशन भी है या उसकी वजाहत भी है यहाँ पे। इसी बात को आगे और बढ़ाया जाएगा तो हम और समझेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमसे क्या फरमाना चाह रहे हैं। सूरह अल बकरा की आयत नंबर 266 का मफहूम देखते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क्या यवद्दु पसंद करता है, अहदुकुम तुम में से कोई एक भी, अन ये के तकूना हो, लहू उसके लिए, जन्नतुन एक बाग, मिन नखीलिन खजूरों का, व आनाबिन और अंगूरों का, तजरी बहती हूँ, मिन तहतिहा उसके नीचे से, अल अनहारू नहरें। क्या तुम में से कोई ये पसंद करता है कि उसके लिए खजूरों और अंगूरों का एक बाग हो जिसके नीचे से नहरें बहती हों? कौन पसंद नहीं करेगा। लहू उसके लिए, फीहा इसमें, मिन कुल्ली समाराती हर किस्म के फल, व असाबहू और आ पहुंचे उस तक, अल किबर बुढ़ापा, वलाहू और उसके लिए, जुर्रियतुन बच्चे, दुआफा कमजोर, यानी फिर उसको बुढ़ापा आ पहुंचे और उसके कमजोर बच्चे हों यानी छोटे हों, ना समझ हों। फ़असाबहा फिर पहुंच जाए उसको, इसारुन एक बगुला, फीही जिसमें, नारुन आग हो, फहतरकत तो वो जल जाए। यानी बच्चे संभालने के काबिल नहीं है, छोटे छोटे बच्चे हैं और इंसान की सारी उम्मीदें उस बाग के साथ हों, फिर उसको ऐसा बगुला आ पहुंचे जिसमें आग भी मौजूद हो तो वो जल जाए, उसकी खेती उसका बाग। कज़ालिका इसी तरह, युबय्यिन बयान करता है, अल्लाहु अल्लाह ताला, लकुम तुम्हारे लिए, अल आयाती अपनी आयात, आयाती आयात निशानियां, लअल्लकुम ताकि तुम, ततफक्करूना ताकि तुम गौर व फिक्र करो। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हारे लिए आयात को खोल कर बयान करता है ताकि तुम गौर व फिक्र करो। यहाँ पे हम देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मिसाल दी है कि तुम में से कोई ये पसंद करता है कि उसके लिए खंजूरों अंगूरों का बाग हो। आ हरफे इस्तफाम है, हम सब जानते हैं आ हरफे इस्तफाम है, आ और हल। स्क्रीन सेट कर ले जरा, जी स्क्रीन को सेट कर ले जरा। ठीक है। जी ठीक है। आ हरफ इस्तफाम है और दो हरफ इस्तफाम है, आ और हल। और इसके अलावा जितने भी इस इस्तफाम के लिए आते हैं लफ्ज, वो सब इसम इस्तफाम है। ठीक है। इसम इस्तफाम होने की वजह से हम उनको इसम की तरह डील करते हैं, जबकि ये जो होते हैं ये सिर्फ जुमले को सवालिया करते हैं, जुमले का कोई हिस्सा नहीं बनते हर्फ होने की वजह से। हर्फ से जुमला शुरू होगा तो कोई हिस्सा नहीं बनेगा, जरूरी है कि वो इसम से शुरू हो या फिर फेल से शुरू हो। ये तीसरी कैटेगरी में आ जाएगा, सवालिया जुमला बनेगा, जो हम आगे इंशाल्लाह ताला सीखेंगे। यवद्दु पसंद करता है, फेल है मुजारे का, वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है, वाओ दाल, दाल इसका रूप वर्ड है। पसंद करता है यानी चाहता है किसी इंसान की को अगर हम देखें कि वद्दु ख्वाहिश, ख्वाहिश होना ही होता है अमूमन इसका ना, किसी इंसान की कोई ख्वाहिश हो, कोई वजह हो उसकी। तो यहाँ पे आया है पसंद करने का, अहदुकुम। अहदु एक इसम है, कुम इसके साथ जमीर जुड़कर आ गया है, जमा मुजक्कर हाजिर की जमीर जो जो कि मुजाफ अलैह बन रही है। तो मुजाफ मुजाफ अलैह का पैटर्न जो है मुरक्कब इजाफी बना रहा है। ये मुरक्कब इजाफी का इराब चूंकि मरफू है, लिहाजा यवद्दु फेल के लिए फाइल बनकर आएगा। पसंद करता है तुम में से कोई एक। अब तुम में से कोई एक फाइल आया है, इसका मतलब ये है कि बात तुम में से किसी एक के बारे में ही कही जा रही है। ठीक है ना। हमने कल एक चीज पढ़ी है अपने, मैंने आपको पोस्ट भेजी है, आपने देखा होगा कि मरफू इसम जो होता है ना, जिसको हम मसनद अलैह कहते हैं, वो अगर तो जुमला फेलिया में होगा तो उसका फाइल बन के नजर आ रहा होगा, यानी जिसके बारे में ही सारी बातें की जा रही होंगी। और अगर वो जुमला इस्मिया में होगा तो वो मुब्तदा की शक्ल में आएगा, जिसके बारे में बात हो। तो ये एक आसानी भी है कि ये दो अलग अलग चीजें जरूर होती हैं जुमलों में अपनी अपनी पोजीशन के एतबार से, लेकिन जुमला इस्मिया का का मुब्तदा और जुमला फेलिया का फाइल दोनों ही के बारे में बात की जा रही होती है। अन ये कि अन नासबा है, और नासबा है तो मसदरिया भी है जाहिर है, और अपने बाद आने वाले जो होगा
اس کو فعل کو منسوب کر دے گا، فعل مضارع کو. تکونا فعل ہے مضارع کا، یہ ناقص ہوتا ہے، اور ناقص اس لیے ہوتا ہے بات پوری طرح نہیں سمجھائے گا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ فعل ہے مضارع کا، واحد جمع ہے مذکر ہے حاضر ہے، جمع مذکر حاضر، اور مضارع جو ہے وہ منصوب ہو کر آیا ہے. یہ کہ ہو لہو اس کے لیے مرکب جاری کا پیٹرن ہے. اصل میں کانا فعل جو ہے نا، یہ اپنا اسم اور اپنی خبر بناتا ہے. اس کا کاف واو نون روٹ ورڈ ہے، اور یہ اپنا اسم اور اپنی خبر بناتا ہے، جو کہ الٹ ہوتا ہے بالکل. کانا کا اسم جو ہوتا ہے وہ مرفوع ہوتا ہے، اور خبر اس کی منصوب ہوتی ہے. جیسے انا کا ہوتا ہے نا، انا اور کانا ایک دوسرے کی کے پلٹ ہوتے ہیں، الٹ ہوتا ہے. انا کی اسم منصوب، انا کا اسم منصوب، انا کی خبر مرفوع. کانا کا اسم مرفوع، کانا کی خبر منصوب. اس طرح یہ ایک دوسرے کا الٹ بنتے ہیں. تو یہاں پہ جنت ان جو آیا ہے نا، یہ اسمو کانا بن کے آیا. کیونکہ اگر ہم دیکھیں تکونا کے بعد یہ لہو مرکب جاری ہے، یہ اسم نہیں ہے. اور جنت انہی اسم آیا ہے، پہلا اسم جو آیا ہے. تو کانا فیل کہہ دیں یا تکونا فیل کہہ دیں، اس کے لیے یہ اسم بن کر آیا ہے، اسمو کانا. اب یہ جو لہو ہے نا، یہ مرکب جاری کی شکل میں خبرو کانا بن کر آیا. آپ دیکھ لیجئے کہ خبر ہے، اس کے لیے ہے ایک باب، اس کے لیے ہے ایک باب. آگے من نخیل و اعناب، واو عطفی کے ذریعے ان دونوں کو جوڑیں گے. نخیل اور اعناب کو واو عطفی کے ذریعے جوڑ کے مرکب عطفی بنا دیں گے، اور من حرف جار کے لیے مجرور کر کے مرکب جاری بنا دیں گے. ٹھیک ہے. یہ مرکب جاری جو ہے اصل میں دو مرکب جاری ایک جملے میں آ جائیں تو دوسری صفت بن جاتی ہے. آپ دیکھیے جنتین کی صفت ہے، صفت بن کر آ جائے گی. ٹھیک ہے. کیسے صفت بن کر آئے گی ہم دیکھیں گے کہ سوری خبر بن کر آئے گی. ایک خبر یہ ہو گئی، ایک خبر یہ بن کر آئے گی، ایک خبر آگے اور آئے گی. خبر نمبر 1 خبرو کانا، خبر نمبر 2 خبرو کانا، اور تجری بہتی ہوں من تحتی حل انہار، بہتی ہوں اس کے نیچے سے نہریں. یہ بھی ایک خبر بن کر آئے گی. تجری فعل مضارع ہے، فعل مضارع واحد واحد مونس غائب. مونس کی علامت ہوتی ہے تا، اس میں آتا ہے. تجری واحد مونس غائب ہے یہ. من سے من حرف جار ہے، تحتی ہا پہلے تحتی ہا کو دیکھیں گے، یہ ہے مرکب اضافی. تحتی جو ہے یہ ایک ظرف ہے، ظرف پلس ضمیر بن رہا ہے یہ. اور یہ ظرف جو ہے نا، یہ ضد ہے فوقا کی. فوقا ہوتا ہے ہمیشہ اوپر ہونے والی ایک چیز، وہ ہمیشہ اوپر ہی رہے گی. فوقا ہمیشہ اوپر کے لیے آئے گا، جبکہ تحتی اس کی ضد ہے. جہاں پر بھی تحتی ہوگا نیچے کا مفہوم ہوگا، یعنی کہ بالکل نیچے ہا اس کے. یہ ہا جو ہے نا، یہ جنت ان کے لیے ہی آیا، تو اس لیے یہ بھی اس کی خبر ہوگی. جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی نا، یہ بھی خبر ہی بتائی گئی ہے. ایک ایسا باغ جو کھجوروں کا ہو، انگوروں کا ہو، اور اس کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں. تو یہ پوری خبر جو ہے نا، یہ 3 حصوں میں آ رہی ہے. آپ اس کو ایک اسمو کانا اور باقی تینوں جو ہیں یہ خبرو کانا بن رہی ہیں. آپ دیکھیں تجری فعل ہے، من تحتی حل انہار کو من حرف جار کے لیے مجرور کر کے اس کے متعلق بنا سکتے ہیں. الانہار جو ہے نا، اس کا فاعل ہے. نون ہارا کیونکہ مرفوع آ گیا ہے نا، تو یہ پورا جملہ فعلیہ جو ہے یہ خبر نمبر 3 بن جائے گا. خبرو انا. ہم اس طرح جملہ کی حصے بناتے ہیں. صرف ابھی آپ اس چیز کو صرف ذہن میں رکھ لیجئے گا کہ یہ آپ کے ذہن میں یہ آئے گا نا کہ یہ پورا جملہ اسمیہ، یہ پورا جملہ فعلیہ کیسے جملے میں استعمال ہوگا. تو آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ جب ہم اردو میں بھی اس چیز کو اگر دیکھیں اور سمجھیں نا، کہ یہاں تک تو آگے نا تم میں سے کوئی ایک پسند کرتا ہو کہ، ٹھیک ہے نا، اس کے لیے ہو. یہ دیکھیے ہو جو ہے نا، تکونا فعل آ رہا ہے، یہ خبر آنا شروع ہو گئی ہے جس کا اسم ہے جنت. اس کے لیے ہو جنت، یعنی جنت میں ہو کیا کیا ہو. اس کے لیے کھجوروں کا باغ ہو، انگور بھی ہوں جس میں، اور اس کے نیچے سے نہریں بھی بہ رہی ہوں. یہ ایک پوری خبر ہو گئی. لہو اس کے لیے. اب یہاں پہ پھر مرکب جاری سے جملہ شروع ہو رہا ہے. لہو مرکب جاری، فی ہا اس میں. اب 2 آ گئی ہیں، 2 مرکب جاری ایک ساتھ آ جائیں گے. جب
हम दो मुरक्कब जारी को एक साथ देखते हैं ना, तो पहले वाला मुरक्कब जारी जो होता है ना, वो मुतालिक हो या जुमला इस्मिया का मुब्तदा बन रहा हो, कायम मकाम बन रहा हो, खबर पहले खबर मुकद्दम जो होती है, या फिर कुछ भी बन रहा हो, लेकिन बाद वाला जो मुरक्कब जारी होगा ना, वो लाजमी तौर पे उसकी सिफ्त बनकर आ रही है। दो मुरक्कब इजाफी अगर आ रहे जारी आ रहे होंगे ना, सॉरी, तो पहले वाले मुरक्कब जारी की सिफ्त जो होगी वो बाद में आने वाला मुरक्कब जारी होगी। लहू उसके लिए, फीहा इसमें, ये लहू खबर मुकद्दम करेंगे, जुमला इस्मिया बनाएंगे इससे, क्योंकि अगर जुमला इस्मिया में खबर मौजूद ना हो तो ये जो मुरक्कब जारी होता है ये कायम मुकाम खबर की शक्ल में या मुकद्दम खबर कर देते हैं। जब हम खबर को मुकद्दम लेकर आते हैं और मुब्तदा को मुअख्खर करते हैं तो वजह क्या होती है, असलूबे ताकीद, यानी उस बात को प्रोमिनेंट करना होता है, उस बात को खास बनाना होता है। हम खबर को मुकद्दम कर देते हैं, सबसे पहले खबर ले आते हैं। यहाँ पे कायम खबर जो है ना, लहू मुरक्कब जारी की शक्ल में आई है, खबर मुकद्दम, फीहा इसमें, ये मुरक्कब जारी है, मिन कुल्ली समाराती, हर किस्म के फल हों। अब हम जब इसको देखेंगे, मिन हरफे जार है, कुल्ली समाराती मजरूर हो गया, जो मुरक्कब इजाफी था, यानी मुरक्कब इजाफी होके फिर मुरक्कब जारी हो गया है। अब आप देखिए ये भी आ गया है ना, एक और मुरक्कब जारी, इसमें तीन मुरक्कब जारी हो गई हैं। तो ये दो जो आएंगी ना, ये सिफ्त आएगी, और अब ये दरमियान वाला जो आ गया ये मुतालिक आ गया। ये भी आ गया मुरक्कब जारी, वो बन गया खबर मुकद्दम, ये बन गया जार मजरूर मुतालिक, और ये बन गई इसकी सिफ्त। अब ये हम इसको जुमले को देखेंगे तो यहाँ पे मुब्तदा महजूफ है। बाज औकात ऐसा होता है मुब्तदा महजूफ हो जाता है, वो मौजूद जुमले में नहीं होता। ठीक है, तो हम दो चीजों में से दोनों को ही ऐसा नहीं कर सकते कि इन तीनों को ही हम खबर बना दें। खबर को देखेंगे क्या है जो पहले होगी, जो पहले मौजूद है सबसे, जिससे जुमला शुरू हो रहा है वो खबर हो। और अब इसके बाद दो सिफात आ गई, तो हम दो में से एक को मुरक्कब जारी बनाएंगे, जो मुतालिक होगी, फीहा ये मुतालिक हो गई। अब फिर बाद में आने वाला मुरक्कब जारी जो है इसकी सिफ्त पूरी बना देंगे, हर किस्म के फल हों उसके अंदर, ये उसकी सिफ्त आ गई ना, कि उसके अंदर हर किस्म के फल फल मौजूद हैं। वह अफा बहू, और आ पहुंचे उसको, वाव हरफ अतफ है, अफाबा फेल है माजी का, वाहिद है मुजक्कर है, गायब का सीगा है, हु इसके साथ मफूल की जमीर जुड़कर आई है, और अल किबारू इसका फाइल है। और आ पहुंचे उस तक बुढ़ापा, यानी वो बूढ़ा हो गया हो। एक तो उसको बाग मिले, उसका एक ऐसा बाग हो जिसमें, यानी कि परफेक्ट बाग कहते हैं ना, जिसमें खजूर है, अंगूर है, फिर उसके नीचे से नहरें भी बह रही हैं, खूबसूरती की कोई हद नहीं है, हर किस्म का फल उसमें मौजूद है, फिर उसको बुढ़ापा आ जाए। वाव हरफ आतफ, लहू उसके लिए, यहां तक पूरा मुरक्कब, ये यहां तक ये पूरा एक जुमला फेलिया है। ठीक है, यहाँ तक एक पूरा जुमला फेलिया मुकम्मल है। आ पहुंचे उसको बुढ़ापा, वाव हरफ आतफ है, लहू उसके लिए, मुब्तदा सॉरी खबर बनाएंगे मुकद्दम, मुरक्कब जारी को खबर मुकद्दम करेंगे, क्योंकि वाव अतफी जो है ना इस वाले जुमले को तो मुकम्मल कर रहा है। अब वाव अतफी के जरिए अगला जुमला जुड़ेगा इसके साथ, तो लहू खबर मुकद्दम, जुर्रियतुन दुआफाउ, बच्चे, बच्चे कैसे, जो कमजोर हों, ये मौसूफ आ गया, ये उनकी सिफ्त आ गई, ये मौसूफ और सिफ्त मुरक्कब तौसीफी बन गए, जो मुबतदा मुअख्खर बन गए। यहाँ पे देखिए मुब्तदा मौखर आया है, तो उसमें क्या चेंज आया है। जब हम देखें ना कि मुब्तदा मौखर क्यों लाया जा रहा है, तो हमने ख्याल रखना है उन चेंजेस का भी, उन बातों को भी नोट करना है कि मुब्तदा को मौखर लाने की वजह क्या बनी। असल में मुब्तदा नकरा था, असल में मुब्तदा जो था ना वो नकरा था, और उसको मार्फा का स्टेटस अगर मिला होता तब वो जुमले के शुरू में आता, वो खास होता। ठीक है, लेकिन जब मुब्तदा ज्यादा अहम नहीं था, बल्कि उसकी खबर मुकद्दम जो थी उसके ऊपर जोर देना ज्यादा जरूरी था, उसके लिए हों उसके बच्चे कमजोर, तो यहाँ पे मुब्तदा को मुअख्खर करके एक तो नकरा लाना मकसूद था, और दूसरा क्या था,
خبر مقدم کی کو اہم کرنا مقصود تھا، یعنی اس میں پتا چلے کہ تاکید اس میں زیادہ ہے اس لیے اس کو پہلا درجہ دیا گیا ہے، اور جو مبتدا تھا اس کو بعد میں لایا گیا، اور اس کے لیے ہوں بچے کمزور، یعنی کہ بڑھاپا بھی آ گیا، بچے بھی کمزور آ گئے، وہ کوئی دیکھ بھال بھی نہیں کر سکتے، سنبھال بھی نہیں سکتے۔ جس انسان کا بڑھاپا ہو، اس کے بچے کمزور ہوں، اور اس کے پاس مال متا ہو بہت زیادہ، پھر بھی اس کو ایک آسرا ہوتا ہے کہ چلو میرے بچے سیف ہیں، میرے بچے سیف ہیں، کیونکہ میرا مال جو ہے نا، اگر میں مر بھی گیا، اگر مجھے کچھ ہو بھی گیا، تو میرے بچوں کے پاس میرا مال، میرا سرمایہ ان کے کام آ جائے گا۔ لیکن اس آدمی کے سرمایہ کو کیا ہوگا؟ فَأَصَابَهَا، پھر پہنچ جائے اس کو، فا حرف عطف ہے، اصابہ فعل ہے ماضی کا، واحد ہے، مذکر ہے، غائب کا صیغہ ہے، سواد واو با اس کا روٹ ورڈ ہے، ہا اس کو، ہا مفعول بھی ہی ہے اس کا۔ یہ مونس کیوں آیا ہے؟ کیونکہ جو بچے، جو باغ ہے نا جنتن، وہ ابھی تک اسی کی یہ چل رہی ہے بات، اس کو پہنچ جائے، جو اس کا باغ ہے نا جنتن، تو باغ کو پہنچ جائے، اعصارن ایک بگولا، ایک بگولا، اس کی اگر ہم وضاحت کریں نا تو ٹورنیڈو اس سے مراد ہے۔ آپ نے کبھی دیکھا ہوگا کہ گول قسم کی آندھی چلتی ہے، اور وہ ایسی آندھی ہوتی ہے کہ جو اپنے اندر سارا کچھ لپیٹ لیتی ہے، تیز اور طوفانی ہوا کے ساتھ، اور اس کی خاصیت کیا ہوتی ہے؟ عمودی شکل کی ہوتی ہے، لمبائی میں ہوتی ہے، اوپر کو جاری ہوتی ہے، نیچے سے سارا کچھ سمیٹتی ہوئی نا، وہ اوپر کی طرف سارا کچھ لے جاتی ہے اس کو۔ آصیر اس کی جمع ہے، آئن سواد را اس کا روٹ ورڈ ہے، اور اس کے ایک معنوں میں یہ بھی آتا ہے کہ آئن سواد را روٹ ورڈ سے نا، کہ جیسے کسی چیز کو نچوڑ لیا گیا ہو، اس میں کوئی بھی چیز چھوڑی نہ گئی ہو باقی، اور جیسے رس کو نچوڑ لیتے ہیں نا پھل میں سے، یعنی اس طرح کا ٹورنیڈو کے جو ایک بگولا ہو جس میں آگ ہو، فی ہی جس میں مرکب جاری متعلق فعل نارن آگ ہو، ایسارن جو ہے وہ ایک فائل آیا ہے فیل کے لیے۔ اب ہم یہاں تک نارون کو ایک اور دوسرا فائل دیکھیں گے، ٹھیک ہے، یہ بھی تو وہ ہے نا، اور صفت بھی ہو سکتی ہے۔ تو نارون کو نون واو را، آگ، آگ ہو اور باغ بھی خوبصورت ہو، اور وہ آگ اس باغ کے لیے کیا کردار ادا کرے گی؟ فاحترقت، تو وہ جل جائے پورا باغ، فا حرف عطف ہے، احترقت فیل ہے، مونس کے ساتھ آ رہا ہے، ہم اس کو دیکھتے ہیں، فیل ہے مضارع کا، اور مونس کا صیغہ آ رہا ہے، واحد ہے، مونس ہے، اور غائب کا صیغہ ہے، فیل ماضی، فیل ماضی ہے، سوری فیل ماضی ہے، واحد ہے، مونس ہے، غائب ہے، تو وہ جل جائے، وہ جل جائے ہے نا، تو واحد مونس غائب، یہ تا جو ہے تائے ساکنہ ماضی کی علامت ہے، اور ماضی کی بھی، مونس کی بھی، ٹھیک ہے۔ اور اس میں یہ جو تا ہے نا اضافی ہو کر آیا ہے، اور اس کو ہم دیکھیں گے تو فعل با فاعل دیکھیں گے، کیونکہ آگے اس کا فاعل تو نہیں ہے نا، تو ہم اس کو فعل با فاعل دیکھ لیں گے، ٹھیک ہو گیا۔ تو ہم جب اس جملے کو دیکھیں گے تو فَأَصَابَهَا إِعْصَارٌ، پھر پہنچ جائے اس کو ایک بگولا، فیہ نار، جس میں آگ ہو۔ اگر ہم چھوٹے چھوٹے جملے بنائیں تو اس طرح بھی بنا سکتے ہیں، فَأَصَابَهَا إِعْصَارٌ کو ایک جملہ بنا لیں، اس کو ایک بگولا پہنچ جائے، فیہ نارن جس میں آگ ہو، فیہ کو ہم خبر مقدم بنا لیں، اور نارن کو مبتدا مؤخر کر کے ایک اور جملہ بنا لیں چھوٹا سا، اور فاحترقت کو فعل بفاعل کر کے ایک اور جملہ بنا دیں، اس طرح بھی یہ جملہ بن سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی اگر ہم چھوٹے چھوٹے سے جملے بنانا چاہیں تو زیادہ آسان ہوگا۔ یہ پیٹرن میں 3 جملے آ گئے۔ کا اسی طرح کا، حرف مانند تشبیہ، ذالکا اسم اشارہ واحد بھی ہے، مذکر بھی ہے، اور بعید کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ اسی طرح یبین، وہ بیان کرتا ہے، کون؟ اللہ رب العزت، اللہ، اللہ تعالی، فاعل، یبین فعل ہے مضارع کا، واحد ہے، مذکر ہے، غائب کا صیغہ ہے، با یا نون اس کا روٹ ورڈ ہے، اس کا فاعل باہر ہو سکتا ہے، اللہ اس کا فاعل ہے، تو بیان کرتا ہے اللہ تعالیٰ، اس طرح اللہ تعالیٰ بیان کرتا ہے۔ اب یہ
कज़ालिका का जो है, अगर हम देखें इसको, तो ये मुरक्कब जारी है, ठीक है ना। तो मुरक्कब जारी की वजह से हम इसको खबर मुकद्दम करेंगे। जुमला शुरू हो रहा है, मुरक्कब जारी आ रहा है जुमले के शुरू में ही, तो हम इसको खबर मुकद्दम कर देंगे, ठीक है। लेकिन ये काफ हरफे जारा मौजूद है अपनी, जो कि मजरूर कर रहा है बाद वाले इसम को। हम देखते हैं ना, दो तरीके से हम इसकी जो है ना वो बना सकते हैं तरतीब। एक तो का हरफे जारा को देखें और जालिका को मजरूर कर दें, ठीक है। जालिका चूंकि अपनी भी एक अहमियत रखता है ना, इसम इशारा है, तो इसम इशारा मारफा भी होता है, मरफू भी होता है, हम इसको मुब्तदा भी बना सकते हैं। जब हम इसको मुब्तदा बना देंगे, जुमला जुड़ेगा, तो का हरफ जार की वजह से पूरा जुमला जो है ना, फिर ये पूरा जुमला ये पिछले जुमले का हिस्सा बन जाएगा, मुतालिक बनकर आ जाएगा, ठीक है। दोनों तरीके से जुमले को हम जोड़ सकते हैं। युबय्यिनुल्लाहु, बयान करता है अल्लाह ताला, लकुम, तुम्हारे लिए, अल आयाती, आयात को। लकुम मुरक्कबे जारी है, अल आयाती चूंकि आया है मुन्नस इसम, जमा मुन्नस सालिम का इसम है ये, तो ये मंसूब हालत में है। चूंकि इसकी हालत मंसूब भी ऐसी होती है जैसी मजरूर हो, तो फिर ये फेल के लिए क्या बन गया, मफूल बन गया है। फेल फाइल मफूल, जुमला फेलिया मुकम्मल हो गया है। ये जुमला फेलिया जो है, ये जाली का इसम इशारा जिसको हमने मुब्तदा बनाया था, उसके लिए खबर बन गई। ये खबर और जुमला इसमें आप पूरा काफ हरफे जर के लिए मजरूर हो गया। ऐसे भी हम बना सकते हैं जुमले को ना, क्योंकि जैसे जैसे हमें जुमले के हिस्से पता चलते जाएंगे, हम जुमले को तरतीब देते जाएंगे। तरतीब देने से क्या होगा, अब हमें पता चल जाएगा ये मुतालिक है ना, तो ये एक्स्ट्रा है बात। यानी इसी तरह अल्लाह बयान करता है अपनी आयात तुम्हारे लिए। लाअल्लकुम, लाअल्ला हरफे नसब मुशब्बा बिल फेल भी है, और हरफे तरजीह भी है, यानी कि इसमें ख्वाहिश का अंसर पाया जाता है। तो लाअल्ला हरफे नासबा, कुम इस्मु लाअल्ला, कुम इसका इसम बन गया। अब इसकी जो खबर आ रही है ना, वो जुमला फेलिया की शक्ल में आ रही है। ततफक्करूना, फा काफ रा इसका रूट वर्ड है, ता शुरू में भी जायदा है, और यहाँ पे एक क्या कहते हैं, तशदीद में भी दो काफ आ रही है ना, फा काफ रा इसका रूट वर्ड है। तुम गौर व फिक्र करो, तो यहाँ पे ये खबरू ला बन के आ रही है। ये फेल बफाइल हो गया है ना जुमला, इसमिया जुमला फेलिया। ये जुमला फेलिया फेल बफाइल होके फेल मुजारे जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा है, तो ये इसमु लाला बन गया, ठीक है। तो इस तरीके से ये, ताकि तुम गौर फिक्र करो। अब ये फेल मुजारे की जो मीनिंग चेंज हुए हैं ना, गौर फिक्र करो, तो ये लाला की वजह से हुए हैं। लाला के अंदर एक ख्वाहिश का, या एक हम कहते हैं ना कि एक काश ये काम हो जाए, एक ख्वाहिश ही हो जाएगी, पाई जाती है इसकी मीनिंग्स में। तो जो आगे वाले इसके खबर को ना अपने साथ मिक्स करने के लिए, अपनी खबर होने की एहसास की वजह से मीनिंग्स में चेंज पैदा करती है। असल में वजह भी यही होती है। जब हम देखते हैं ना लाअल्ला आया है, और कुम को अपना इसम बनाया है, और ततफक्करूना को अपनी खबर बनाया है, तो फिर वो उसके ऊपर असर अंदाज तो होगा ना, उसके मीनिंग पे भी असर अंदाज होगा, और उसको क्या कहते हैं, अपना इसम और अपनी खबर भी बना। तो यहाँ पे जब हम देख रहे हैं किस तरीके से एक बयान की गई है पूरी मिसाल को, कि एक ऐसा इंसान हो जिसको बुढ़ापा आ पहुंचे। ये वो इंसान है जो सदकात को, खैरात को खलूस नियत से नहीं दिया करता था, या तो देके एहसान जताया करता था, या फिर जो साइल होता था उसको तान मारता था, अपनी बर्तरी जाहिर करता था, और उसको जलील समझा करता था, एजा दिया करता था अपनी जुबान से। वो ये किसी के पास यानी कि किसी इंसान के पास एक ऐसा बाग हो जिसमें खजूर अंगूर नहरें बह रही हैं, मालिक जो है बाग का बूढ़ा हो गया है, उसका उस बाग के ऊपर आश्रय के अलावा कोई जरिया माश नहीं है, ना वो उसे कोई दूसरा किस्म का फन आता है। और फिर उसके ऊपर मजीद क्या है, उसके बच्चे बेकसी के हालत में हैं, यानी जयीफ हैं, बाल बच्चों का खर्च उनकी परवरिश सब उस आदमी की जिम्मे है। लेकिन उस हालत में कि जो एक ही जरिया माश हो, और फिर कोई आसमानी आफत ऐसी पड़ जाए जो उसको जला के राख कर दे, देखते ही देखते उस शख्स के ऊपर क्या हालत होगी, क्या सदमा होगा उसके ऊपर, क्या बेकसी होगी, क्या हैरत होगी, क्या हसरत होगी।
تو اسی طرح بالکل انسان کا صدقہ خیرات عالم غیب میں نہایت عمدہ باغ کی صورت میں موجود ہے، جس کی صفات بھی ہمیں بتائی گئی ہیں کہ عالم اس میں نہریں بہ رہی ہیں، اس میں ہر طرح کا پھل، ہر طرح کے میوہ جات ہیں۔ اور پھر جو انسان ہے نا وہ عالم آخرت میں اس بوڑھے انسان کی طرح جائے گا، اس بوڑھے بندے کی طرح جائے گا کہ جس کے پاس اس باغ کے علاوہ کوئی بھی آسرا نہیں ہے، کیونکہ نہ اس کا مال کام آئے گا، نہ اس کی اولاد کام آئے گی۔ اس کی اولاد کا ہونا نہ ہونا ایک طرح کی اس کی معذوری ہے، کیونکہ وہ اس کے کسی کام نہیں نہ آئے گی، صرف اور صرف اس کے اعمال صالحہ ہوں گے جو اس کے کام آئیں گے۔ اور اگر وہ زندگی میں اعمال صالحہ اپنے ننھے بچے جس طرح دکھائے گئے ہیں نا وہ معذور اور مجبور ہیں، تو پھر اس کو اپنی اس کمائی کا، ان اعمال کا کوئی فائدہ نہیں ملے گا جو اس نے ضائع کر دیے ہوں گے۔ فائدہ کس چیز کا ہوگا؟ کہ اگر اس نے ان اعمال کو، ان کی بھی حفاظت کی ہوگی، اس کے اوپر وہ مال جو ہے نا وہ ان کے کام آئے گا جو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اس نے کر دیا، کسی کو انسان کی مدد کی، یا کسی مدرسے کو دیا، یا کسی دین کا کام کرنے والے لوگوں کے ساتھ اس کی شیئرنگ کی، اور ایسا کیا کہ جیسے اللہ رب العزت نے تقاضے بتائے ہیں نا کہ ایک ہاتھ دو دوسرے کو پتہ نہ چلے، نہ اس کو ذلیل کرنا ہے، نہ اس کو تان دینا ہے، نہ اس کو کسی بھی قسم کی شرمندگی کا احساس دلانا ہے، تب وہ اس کا مال سیف ہوگا، ورنہ اس بوڑھے آدمی کی طرح ہو جائے